बंधुओं, मैं आप लोगों से निवेदन कर रहा था। अभी मैं शुरू ही किया था कि वो पादरी कैरी का ही फोन आ गया और ये मैं विषय खोल रहा हूँ उसी बाइबल और कुरान से। बाइबल और कुरान में किस तरीके से मरियम कौन थी, उसके बाप कौन था, उसकी माँ कौन थी और किस तरीके से उसने संतान को जन्म दिया, उसका विवरण मैं खोल रहा हूँ। और हमारे हिंदू समाज में एक कहावत है, बहुत पहले इसका आंदोलन भी हुआ है, मैं भी देखा हूँ उस आंदोलन को, देवदासी प्रथा के नाम से। पर ये देवदासी प्रथा हिंदुओं का न था न है। ये देवदासी प्रथा अगर है तो कुरान और बाइबल का है। किस तरीके से है वो घटना मैं पहले आप लोगों को सुना देता हूँ कि कुरान में 30 सिपारा हैं, 114 सूरतें हैं, 6666 आयतें हैं। ये सूरा अल इमरान जो सूरा नंबर 3 इस वर्तमान सजावट के हिसाब से सूरा नंबर 3 बताया गया, उसका नाम अल इमरान है। और इमरान व्यक्ति का नाम है। उस व्यक्ति के संदर्भ में अल्लाह ने क्या जिक्र फरमाया है, पहले उसको सुनिए, फिर उसके बाद मैं आ रहा हूं ये कौन थे। अल्लाह ने जिक्र फरमाया है सूरा इमरान का आयत नंबर 33, 34, 35 और 36 में कि इन्नल्लाह हस्तफा आदमा व नूहा व अला इब्राहीम व अला इमरान अलल आलमीन ज़ुर्रियतम बअज़ुहा मिन बअज़िन वल्लाहु समीउन अलीम। इज़ क़ालत इम्राअतु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फ़ी बत्नी मुहर्रमन फ़तक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। फ़लम्मा वज़अतहा क़ालत रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्सा वल्लाहु अअलमु बिमा वज़अत वलैसा ज़िक्रू कल उन्सा व इन्नी सम्मैतुहा मरियमा व इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। ये है सूरा अल इमरान आयत नंबर 33, 34, 35 और 36। इसका इब्न कसीर में तफसीरकार ने यहाँ पर जो इसके अर्थ किए हैं तर्जुमा, कि बेशक अल्लाह ताला ने तमाम जहान के लोगों में से आदम को और नूह को और इब्राहिम के खानदान को और इमरान के खानदान को इंतखाब फरमाया। इंतखाब माने छांटना, चॉइस करना, पसंद करना। अब यहाँ बेशक अल्लाह ताला ने, अगर ये कलामुल्लाह है, सवाल यही खड़ा हो रहा है, अगर ये कलामुल्लाह है तो अल्लाह ये नहीं कहते कि बेशक मैंने, लेकिन नहीं, मैंने शब्द नहीं आया, अल्लाह ने, अल्लाह ताला ने, कि ये सब आपस में एक दूसरे की नस्ल से हैं और अल्लाह है सुनता और जानता। जब इमरान की बीवी ने कहा, ऐ मेरे रब, मेरे पेट में जो है उसे मैंने तेरी नाम आजाद करने की नजर मानी, तू मेरी तरफ से कबूल फरमा, यकीनन तू खूब सुनने वाला और पूरी तरह जानने वाला है। जब बच्ची तवल्लद हुई यानी जन्म ली तो कहने लगी, परवरदिगार मुझे तो लड़की हुई, अल्लाह को खूब मालूम है कि क्या औलाद हुई है और लड़का लड़की जैसा नहीं, यानी लड़का लड़की में अंतर है। देखिए यहाँ स्त्री और पुरुष में अंतर है, मैं नहीं कह रहा हूं, कुरान कह रहा है। लड़का लड़की जैसे नहीं, जैसा नहीं, मैंने इसका नाम मरियम रखा, इसे मैं तेरे पनाह में देती हूं और इसके औलाद को शैतान मरदूद से क्या करना ये आगे नहीं बताया। अब देखिए यहाँ यह बताया गया है कि मरियम की जो माँ थी वो इमरान की पत्नी थी, उसको संतान नहीं हुआ, यानी अल्लाह तबारक ताला ने इन बुजुर्ग हजरात को तमाम जहान पर बुजुर्गी
عنایت فرمائی حضرت آدم علیہ السلام کو کہ اپنے ہاتھ یہاں 4 پیغمبر کا نام لیا ہے کیول، اور پوری دنیا کی بات کہی. پوری دنیا میں 4 پیغمبر کو پسند کیا اللہ نے. اس کا مطلب اللہ اوروں کے ساتھ پکشپات کر رہے ہیں. سنیے اس کے جو شان نزول ہے اور یہ تفسیر کار کیا لکھ رہے ہیں. فرمائی آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا. سنیے گا دھیان سے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، تفسیر ابن کثیر، میں پیج نمبر بھی بتا دوں گا. تفسیر ابن کثیر میں کیا لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا، اپنی روح ان میں پھونکی. اپنے ہاتھ سے پیدا کیا. یہ ہاتھ شریر دھاری، بنا شریر کا ہاتھ ہوگا ہی نہیں. پھر اپنی روح پھونک دی، یعنی اللہ نے اپنی روح پھونکی. اس کا مطلب اللہ روح سے خالی ہو گئے. یا اللہ کے پاس کتنا روح ہے، اور ایک روح پھونک دیا. اور پھونکنے سے روح پھونکنے سے پیدا ہوتا ہے. مریم کے اس پہ اندر بھی پھونکی. کل وہ ابھی کیری بھی بول رہا تھا. خیر، روح پھونک دی. ہر چیز کے نام انہیں بتلائے، جنت میں انہیں بسایا. پھر اپنی حکمت کے اظہار کے لیے زمین پر اتار دیا. حضرت نوح علیہ السلام کو جب کہ زمین پر بت پرستی قائم ہو گئی تو سب سے پہلا رسول بنا کر بھیجا. پھر جب ان کی قوم نے سرکشی کی، پیغمبر کی ہدایت پر عمل نہ کیا، حضرت نوح علیہ السلام نے دن رات پوشیدہ اور ظاہر اللہ کی طرف دعوت دی، لیکن قوم نے کان نہ دھرے تو سوائے تابعدار کے نوح کے باقی سب کو اپنے پانی کے عذاب یعنی یہ مشہور طوفان نوح بھیج دیا. دیکھیے اللہ طوفان سے لوگوں کو ڈبو رہے ہیں، یعنی اللہ کا کام کیا ہے. دیکھیے گا، میں بتا رہا ہوں نا کہ قرآن کو کلام اللہ سدھ کرنا اتنا ہی کٹھن ہوگا جتنا کہ اندھکار میں پرکاش. اللہ نے بھیج دیا کیا؟ طوفان بھیج کر ڈبو دیا پورے خاندان کو. خلیل اللہ یعنی ابراہیم کو خلیل اللہ کہا گیا ہے، اللہ کا دوست. صلاۃ والسلام کو اللہ نے بزرگی دی، عنایت فرمائی. اسی خاندان میں سے پیدا سید البشر یعنی حضرت محمد صاحب اسی خاندان میں آئے. انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ عمران کے خاندان کو بھی اس نے منتخب کر لیا. عمران نام ہے حضرت مریم کے والد صاحب کا. سنیے دھیان سے، مریم کون ہے؟ مریم کے باپ کا نام عمران ہے، جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہیں. ان کا نسب نامہ بقول محمد بن اسحاق ایک کا نام ہے صحابی، ان کے کہنے کے انسار عمران بن ان کا پورا ونشج ہے کہ قرآن ایشوریہ گیان نہیں ہے، یہ کسی کا ونشاولی ہے. اور کس کا ونشاولی وہ میں بتا رہا ہوں. عمران کا ونشاولی دیکھیے کیا ہے. عمران بن یاشم بن میشا بن خرقیہ بن ابراہیم بن غرایا بن ناؤش بن اجر بن اجرا بن بہوا بن نازم بن مقاصد بن عیشا بن آیاز بن رجعیم بن سلیمان بن داؤد بن حضرت عیسیٰ. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں. اس کا مفصل بیان سورہ انعام میں تفسیر میں کیا جائے گا. یہاں بتایا ہے کہ نظر صرف اللہ تعالیٰ کے نام کے ہیں، یعنی مریم کی پتنی نظر مانی، منت مانی کہ اللہ میرے پاس اگر جو بچہ ہو اس بچے کو میں آپ کے دربار میں چھوڑ دوں گا. اچھا اللہ کا دربار کیا ہے بھائی؟ یہاں تو چلو دیوی داسی پرتھا جو ہے وہ تو مندر میں چھوڑ دیتے ہیں، پر یہاں بھی یہ ہندوؤں نے اگر کیا ہے، ورتمان سمے میں تو نہیں ہے، اگر بیچ میں ہوا ہے تو یہ ان کا نقل کیا ہے، یا یہ بائبل اور قرآن دونوں ہی بول رہا ہے. سنیے گا ذرا.
کہ حضرت عمران کی بیوی صاحبہ کا نام جو حضرت مریم کی والدہ تھیں کہ ہنا بنت فاقوز تھا۔ محمد بن اسحاق فرماتے ہیں کہ انہیں اولاد نہیں ہوتی تھی۔ ایک دن ایک چڑیا کو دیکھ کر کہ وہ اپنے بچوں کو پہرا رہی تھی، یعنی بچوں کو کھلا رہی تھی تو انہیں ولولہ اٹھا، من میں بات آئی اور اللہ تعالیٰ سے اسی وقت دعا کی کہ اور خلوص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکارا۔ اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی دعا قبول فرمائی۔ دیکھیے اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں کہ میرے پاس بچہ نہیں ہے، ایک بچہ ہو ان چڑیاں کو دیکھ کر کے، اور اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی، ان کی دعا قبول فرمائی اور اسی رات انہیں حمل ٹھہر گیا۔ دعا مانگتے ہی اسی رات اس کو حمل ٹھہر گیا۔ جب حمل کا یقین ہو گیا تو انہوں نے نظر مانی، منت کی کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو اولاد دے گا اسے بیت المقدس کے خدمت کے لیے اللہ کے نام پر آزاد کروں۔ بیت المقدس وہ ہے جو مریم جنی تھی، یعنی حضرت عیسیٰ کا جنم جہاں ہوا تھا، وہ بیت المقدس مسلمانوں کا اور عیسائیوں کا دونوں کا ہے، عبادت گاہ۔ بیت المقدس میں سپرد کریں گے۔ یہاں جو مندروں میں سپرد کیا جاتا ہے نا، تو وہاں اس بیت المقدس میں سپرد کرنے کے لیے کہا، اللہ کے نام اور آزاد کر دوں گی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے دعا کی، اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ پروردگار تو میری اس مخلصانہ یعنی بہت غریبی، یعنی میری جو یہ بنتی ہے یہ بہت چھوٹی بنتی ہے، تو قبول فرما، میری دعا کو سن رہا اور تو میری نیت کو بھی خوب جان رہا ہے۔ تو میری دعا کو سن رہا ہے اور تو میری نیت کو بھی خوب جان رہا ہے۔ یہ تو معلوم نہ تھا کہ لڑکا ہوگا یا لڑکی، اب اللہ کو بھی پتہ نہیں ہے۔ دیکھیے یہاں ایک بات اور ہے، اس کے پیٹ میں لڑکی پل رہی ہے اور اللہ کو بھی پتہ نہیں ہے کہ جس کی منت تو مان رہی ہے میرے نام سے وہ بیٹا نہیں ہے، بیٹی ہے۔ اب بیٹا بیٹی میں انتر بھی اللہ کے پاس دیکھیے کیا ہے۔ جب بچہ تولد ہوئی یعنی بچہ کو جنم دی تو دیکھا کہ وہ لڑکی ہے، اور لڑکا کی تو اس قابل نہیں، یعنی لڑکا اور لڑکی یکساں نہیں ہے اللہ کے نظر میں، قابل نہیں کہ یہ وہ مسجد مقدس کی خدمت انجام دے سکے۔ اس لیے تو لڑکا کا ہونا چاہیے۔ تو عاجزی کے طور پر اپنی مجبوری جناب باری تعالیٰ میں ظاہر کی کہ اے اللہ میں تو اسے تیری نام پر وقف کر چکی تھی، لیکن مجھے تو لڑکی ہوئی۔ تو یہاں اللہ نے ذکر فرمایا واللہ اعلم بما وضعت، یعنی اللہ خوب جانتا ہے کہ میرے یہاں تیرے یہاں لڑکی ہوئی ہے، اور تاکہ جزم کے ساتھ بھی آیا ہے، یعنی اللہ کا فرمان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بخوبی معلوم ہے کہ کیا اولاد ہوئی ہے، اور فرماتی ہیں کہ مردود برابر نہیں، بیٹی مرد کے برابر نہیں ہے، میں اس کا نام مریم رکھتی ہوں۔ ماں نے اس کا نام مریم رکھی۔ تو یہ جو منت مانی کہ بچے کا نام رکھنا اور عقیقہ کرنا اس لیے ثابت ہوتا ہے کہ جس دن بچہ ہوا اسی دن نام رکھنا بھی جائز ہے، کیونکہ ہم سے پہلے لوگوں کی شریعت ہماری شریعت ہے، اور یہ یہاں بیان کیا گیا ہے اور تردید نہیں کی گئی، بلکہ اسے ثابت اور مقرر رکھا گیا ہے۔ اسی طرح حدیث شریف میں بھی آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج رات میرے یہاں لڑکا ہوا اور میں نے اس کا نام اپنے باپ حضرت ابراہیم کے نام سے ابراہیم رکھا۔ وہ میں پچھلے دن سنا ہے نا کہ اسی ابراہیم نام کا جو لڑکا پیدا ہوا تھا وہ 16 مہینہ رہ کر کے فوت ہوا تھا۔ خیر اس طریقے میرا کہنا کیول اس طریقے سے ہے کہ
देखिए किस तरीके से अल्लाह कैसे दुआ कबूल कर रहे हैं, और एक वर्ग विशेष की, संप्रदाय विशेष के एक एक के वंशावली यहाँ बताया जा रहा है इसमें, कि अब्दुल्ला ने ये बुखारी में फरमाया है कि एक और सही हदीस में है कि बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है, क्या एक और हदीस में है कि एक शख्स ने अगर कहा या रसूल अल्लाह मेरे यहाँ रात को बच्चा पैदा हुआ, क्या नाम रखूं? तो फरमाया अब्दुल रहमान नाम रखो। बुखारी शरीफ में इसका उल्लेख है। और एक हदीस में है कि हजरत अबू सईद रजी अल्लाह अन्हा के यहाँ बच्चा हुआ, जिसे लेकर आपकी खिदमत नबवी में हाजिर हुए, ताकि आप अपने दस्त मुबारक से उस बच्चे का नाम रखें। आप और आपकी तरफ मुतवज्जा हो गए, बच्चा का ख्याल न रहा। हजरत अबू सईद रज़ी अल्लाह अन्हु के बच्चे को वापस घर भेज दिया। जब आप फारिग हुए तो बच्चा की तरफ नजर डाली तो उसे न पाया। तो इस तरीके से कुरान क्या है? एक वंशावली है, इतिहास है। कुरान क्या है? व्यक्ति विशेष की नामों की चर्चा है, वर्ग विशेष की नामों की चर्चा है, और ये अल्लाह के पास मिन्नत मान रहे हैं। अल्लाह उस मिन्नत को स्वीकार कर रहे हैं, और उसके पेट में ये बच्चा हुआ जब, तो वो बच्चा या बच्ची माँ तो नहीं जानती कि उस समय अल्ट्रासाउंड की व्यवस्था कोई नहीं थी, लेकिन अल्लाह भी नहीं बता पाया उसको कि बेटी तू तो मान रही है मिन्नत, लेकिन मेरे पास इस मिन्नत का क्या काम, क्या करूंगा मैं उस बच्चे को लेकर के? अब तेरी पेट में जो है वो बच्ची है, बच्चा नहीं, ये भी नहीं कह पाए। तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि इस तरीके की मन घड़ंत बातों की चर्चा केवल कुरान में है। और इससे आगे जाएंगे, अगले आयत में तो और बहुत कुछ बताया। वो जकरिया अल्लाह से मांग रहे हैं, और वो इसी मरियम के, जब उसी बैतुल मुकद्दस में रखा गया तो मरियम के पास जकरिया जाकर के क्या देखा? कुछ खाने का सामान था। तो जकरिया ने पूछा ये सामान कहाँ से आया खाने के पास? तो बोले ऊपर से आया है, अल्लाह ने भेजा। अब ये अल्लाह है, खाने का सामान भी भेजता है। बताइए ये दुनियादारी के सिवा और क्या है ये कुरान ईश्वरीय ज्ञान कहाँ है? मैं चुनौती पर चुनौती देता आया हूं, दे रहा हूं, अब भी दूंगा मरते दम तक, कि कुरान को कलामुल्लाह सिद्ध करके दिखाए कोई इस्लाम जगत के विद्वान। कि जकरिया ने जब जाकर के देखा उसी मरियम के कमरे में, उसी बैतुल मुकद्दस के कोठरी में उस मरियम को रहने के लिए जगह दिया और उसमें वो रहती थी, तो जकरिया जो वो भी पैगंबर था, वो जाकर के क्या देखा? जाकर के देखा कि वहां खाने का सामान है, और तरह तरह के वो सामान दुनिया में मिलना मुश्किल है। तो उनसे पूछा ये कहां से आया? तो बोले अल्लाह ने भेजा, ऊपर से भेजा। अब ये काम है अल्लाह का, यानी अल्लाह की बिरादरी है ये अल्लाह के नाम से। इसी तरीके से हमारे भजन उपदेशक लोग भी सुनाते हैं कि ये पंडित कुंवर सुखलाल जी की गीत है, चलो दे के आए अल्लाह की बारादरी। तो इसी तरीके से अल्लाह की ये बिरादरी है, और ये बिरादरी बाद ही कुरान है, कुरान ही बिरादरी बाद है। तो इसी तरीके से मन घड़ंत किस्सा कहानी की गुंजाइश कुरान में है, जो वेद में इन सब का होना मुश्किल है। वेद में ऐसा किस्सा कहानी की गुंजाइश नहीं है, तब भी ये जबरदस्ती कर रहे हैं, चाहे वो अब्दुल्ला तारिक हो और तारिक मुर्तजा हो या जाकिर नाइक हो। द सिमिलरिटी बिटवीन हिंदुइज्म एंड इस्लाम बता रहा है, वेद और कुरान को एक बता रहा है, जबकि कुरान में जो यह किस्सा मैं सुना रहा हूं यह किस्सा वेद में नहीं है। इसके बावजूद भी दोनों को एक बताना, दोनों को एक मानना, ये बहुत बड़ी गलत फहमी है और हिंदुओं के साथ धोखा है। और हिंदू तो अनजान पहले भी था, अब भी है। हिंदू अगर सशक्त हो जाते होते, हिंदू अगर मजबूती के साथ अंजाम देते होते, सत्य सनातन वैदिक धर्म को जानते समझते परखते होते, तो आज भारत का नक्शा ही कुछ और होता। मुसलमान इसमें काबिज कैसे होते, मुसलमान यहाँ पर जमावड़ा कैसे बनाते, और ईसाई लोग भी कैसे आते। तो ये किस्सा जो मैं आप लोगों को सुनाऊं, ये किस्सा बाइबल और कुरान दोनों जगह है। और उसी कैरी का फोन आया था कि तुम उस वीडियो को हटा लो जो ईसाइयों के बारे में तुमने डाला है, क्या होगा? हम पैसा देंगे। बेटी के वो उसमें बाइबल सोसाइटी वाले तुम्हें पैसा देंगे। कितना? वो बोले 50,000 देंगे। तो मैंने कहा उससे बात नहीं बनेगी, और वेटिकन सिटी वालों से मेरी बात करा। तो अभी देखिए क्या होता है। इसी तरीके से मैं आप लोगों के सामने ये निवेदन किया कि सत्य से विमुख है, सच्चाई को दुनिया वालों ने जाना नहीं, सच्चाई को जानने का प्रयास नहीं किया। सत्य ही मनुष्य का जीवन है। मनुष्य अगर सत्य को नहीं अपनाता, वो मनुष्य कहलाने के हकदार नहीं है।
मनुष्य का जीवन सत्य से जुड़ा हुआ है और सत्य एक होता है, सत्य अद्वितीय होता है, सत्य ईश्वर प्रदत्त होता है। इसीलिए हमारे शास्त्रकारों ने बताया अविर्गत्राणि शुद्धति मनः सत्येन शुद्धति विद्यातपोभ्याम भूतात्मा बुद्धिर ज्ञानेन शुद्धति। सत्य को अपनाए बिना कोई मानव अपना जीवन को सफल नहीं बना सकता। हमारे वैदिक संस्कृति में सब जगह सत्य ही सत्य का प्रतिपादन किया है। सत्य से नाता जोड़ना, सत्य से नाता तोड़ा तुम मानव कहलाने के अधिकारी नहीं हो। सत्यम वेशी बनना चाहिए मनुष्य को। तो खैर मैं दो टुकड़े थोड़ा सा यह किस्सा बताने का प्रयास किया। कुरान भरा पड़ा है इसे किस्सा और कहानी से। आगे आगे देखते जाइए होता है क्या। मैं ये सारा किस्सा बयान कर रहा हूं, लिख रहा हूं, समीक्षा के रूप में लिख करके दे रहा हूं दुनिया वालों को। इसलिए आप लोग थोड़ा सा इन वीडियो को सुनिए, औरों को भी सुनाइए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, औरों को भी भेजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए। इन्हीं शब्दों के साथ आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।